From New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम साहिबों। लेटेस्ट खबर है, आप खबर सुनिए और अपना सर पीटिए। शहबाज स्पीड ने पाकिस्तान की शाहराहों पे जो टोल प्लाजे हैं उनको बेचने का भी बंदोबस्त कर लिया। अखबार में ख़बर छप गई। अब 10 और 11 जून को जिना सेंटर इस्लामाबाद में बोली लगेगी। ये इन्होंने पाकिस्तान की एक एक चीज़ का सौदा किया है और ये जर्नैल इनको लेकर आए, इनको मुंतखब किया इन जर्नैलों ने, करप्ट तरीन लोगों को, सर्टिफाइड करप्ट लोगों को। अंदाज़ा लगाइए, हालात इस दर्जा पहुंच गए कि अब टोल प्लाज़ा जो है वो भी नीलाम किए जा रहे हैं। देखो साहब, बात यह है कि करप्ट लोगों से आप ये तवक्को रखेंगे कि वो मईशत ठीक करेंगे, ये धोखा है, ऐसा मुमकिन नहीं है। मैंने एक दफ़ा एक मिसाल दे के आपको समझाया था कि अगर कोई गिरोह जो है वो बैंक से फ्रॉड करने का माहिर हो और आप उसको पकड़ के कहें यार तुम्हें तो बड़ा फाइनेंस का इल्म है, तुम हमारा बैंक भी चलाओ, मुल्क की मईशत भी तुम चला लो, वो एक्सपर्ट है चोरी करने में बैंक से, बैंक चलाने का एक्सपर्ट नहीं है वो। इन्होंने उनको बुलाया और कहा मुल्क चलाओ। अब ये मुल्क कैसे चल रहा है देखिए। 75 सालों में पाकिस्तान ने 42,000 अरब रुपए का कर्जा लिया 75 सालों में, और पिछले 3 सालों में 97,000 अरब का कर्जा लिया, जिसमें से 5,500 अरब रुपए जो है वो करप्शन की नज़र हो गए। बताओ, एक एटमी मुल्क उसकी ये हालत कर दी कि वो अपने टोल प्लाजे बेच रहा है, सब चीज़ें गिरवी रखता है, एयरपोर्ट्स गिरवी, ये ले लो वो ले लो। अब एक आखिर में वो एटम बम बचा है, उसको भी ये किसी दिन कोई ना कोई ताकत इनको बहला फुसला के वो ले लेगी। और नशे आदमी जो होता है ना, वो कीमती चीज़ें भी छोटे दाम पे बेच देता है। ये वो हरकतें हो रही हैं। अब मैं सवाल ये करता हूँ उन लोगों से जो खामोश बैठे हैं, पावर हाउसेस जिनको मैं कहता हूँ, जजेस, जर्नैल, मीडिया मालिकान, यार तुमने वफ़ादारी का हल्फ पाकिस्तान के लिए उठाया था या आसिम मुनीर की और शहबाज शरीफ की हुकूमत से वफ़ादारी का वफ़्त लिया था? कुरान पे हाथ रखकर अहद लिया पाकिस्तान से वफ़ादारी का, सदर बनाया जरदारी को, वज़ीर आज़म बनाया शहबाज शरीफ को। पंजाब पे पता है कितना कर्जा है? आप कहेंगे 100-200 अरब का नहीं, 1,00,000 अरब रुपए का कर्जा है मरकज़ पे और पंजाब पे। और आप देख लीजिए कि वो वज़ीर आला पंजाब जो है वो 12,000 अरब रुपए का जहाज़ लेके और गोरे पायलट हायर करके खुदा जाने क्या कर रही है, किन हवाओं में उड़ रही है, क्या रही है वो। लाखों रुपए के उसके जूते हैं, लाखों रुपए का उसका बैग है, क्या अय्याशियाँ मचाई हुई हैं। और सब देख रहे हैं। आसिम मुनीर को एक एक बात की खबर है, जब वक्त पड़ेगा ब्लैकमेल करना होगा तो फिर कहेंगे नैब से इनकी फ़ाइल खोल दीजिए थोड़ी देर के लिए। यार ऐसे हुकूमत चलती है। एक एटॉमिक मुल्क का ये हाल कर दिया। ये मसरूफ़ हैं लोगों का कत्लेआम कराने में, इलेक्शन जीतने में, कि अब जीबी में भी इलेक्शन जीतो, आज़ाद कश्मीर में भी, और वहाँ पे भी एक लाश गिरा दी इन्होंने। यानी इलेक्शन ये हमेशा जीतते हैं धांधली के ज़रिए और जंग सारी हारते रहते हैं। और बस ये देखो इनका ये काम है तुम्हारा कि गलत तरीके से इलेक्शन जितवाते हैं, जीतते हैं और हुकूमत बनाते हैं, और बन रही है, चल रही है, और बिज़ी हैं दूसरे कामों में। ऐसे कब तक चलेगा? देखिए, अभी चंद माह पहले एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने पाकिस्तान को ये अपने हाईवेज़ ठीक करने के लिए $320 मिलियन का कर्जा दिया। वो पैसे कहाँ गए? मैंने उस वक्त एक वीडियो बनाई थी और कहा था, ये सवाल उठाया था कि नज़र रखना कि ये रकम कहाँ जाएगी। कोई है इनसे हिसाब किताब लेने वाला? किसी ने पूछा कि वो पैसे कहाँ गए? हाईवे दुरुस्त करने के नाम पे पैसे लिए, वो खा गए।
اس میں ایک ان کے چیئرمین صاحب بتا رہے تھے کہ کچھ ہائی وے ہیں جن کو فوج کنٹرول کرتی ہے، اور ہم جب میٹنگ کے لیے ان کو بلاتے ہیں کہ آئیے یہ مطلب بتائیے کہ کیسے خرچہ ہوگا، تو وہ کہتے ہیں نہیں ہمیں بلانے کی ضرورت نہیں، سیدھا سے یہاں پہ پیسے بھیج دو بس۔ یار ایسے ملک چلے گا؟ کتنی شرمندگی کی بات ہے کہ آج تمہارے ٹول پلازے بک رہے ہیں، لیکن ان کو شرم آئے تو بات ہے، ان کو کوئی شرم نہیں ہے۔ یہ پیسہ لیں گے اور باہر لے جا کے جمع کرائیں گے۔ دیکھیے یہ بات عاصم منیر کو اور ان کے ہمنواؤں کو سمجھاؤ کہ دیکھو ایک چیز ہوتی ہے نا کہ آدمی نے ایفرٹ کی اور وہ ناکام ہو گیا، کوئی بات نہیں، وہ اپنی اسٹریٹجی بدلے گا پھر کامیاب ہو جائے گا، لیکن تو ان کی تو ساری اسٹریٹجی صرف ایک طرف جا رہی ہے کہ مال بنانا ہے اور اقتدار پہ قابض رہنا ہے، اقتدار نہیں چھوڑنا ہے، حالات کتنے بھی خراب ہو جائیں۔ آپ کا ریشو ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو جو ہے وہ 70% سے اوپر چلا گیا۔ یہ وہ موقع ہوتا ہے جہاں پہ بینکرپسی ہو جاتی ہے۔ ہاں جن کے پاس اسٹرانگ اکانومی ہو وہ 100-200% پہ بھی ان کا جی ڈی پی ٹو لون جا سکتا ہے، جیسے جاپان کا ہے۔ کیوں؟ ان کے بلز، ان کے پاس کرنسی ہے، ان کی ایکسپورٹ اتنی ہے، ہماری ایکسپورٹ مزید نیچے چلی گئی ہے۔ ابھی پچھلے سال کا جو ٹیکس ریونیو کلیکشن ہوا ہے 800 بلین روپیز کم ہوا ہے، اور آئی ایم ایف نے کہا ہے اس مرتبہ وہ 800 بھی جمع کرنے ہیں اور 850 مزید ٹیکس لگانے لوگوں پر۔ یار لوگ کہاں جا کے ٹھہریں گے مجھے بتائیے؟ آج کہہ رہے ہیں ہر دکاندار پہ جس کی وہ کیکمو دکان ہو چھوٹی سی چھان بھورے کی، وہ بھی 25,000 روپے ٹیکس دے۔ چھوٹے سے چھوٹا ٹھیلے والے کو بھی یہ پکڑ لیں گے کہ 25,000 روپے دو۔ یار یہ کیا بدماشی، غنڈہ گردی، بے حیائی کیا لگایا ہے یار؟ یہ قوم اٹھتی نہیں ہے۔ قوم بھی ایک سوئی ہوئی قوم ہے کہ تم کتنا بھی نقصان کر لو، وہ شعور نہیں ہے قوم میں کہ دیکھو اکانومی کتنی اہم چیز ہوتی ہے اور اس کا تم پہ کتنا اثر پڑتا ہے، تم پہ ٹیکس لگتے ہیں، تمہاری جیب سے رقم نکلتی ہے۔ یہ قوم کو یہ شعور ہی نہیں ہے۔ ایک صاحب سے کہا گیا کہ سنا ہے پیٹرول جو ہے وہ اتنا مہنگا ہو گیا، تو انہوں نے کہا یار کی کر سکتے ہیں، اسی سانو کی فرق پہنتا ہے، اسی پہلے بھی 500 روپے دے پہنچتے سی، ہلے بھی 500 دے پہنچتے ہیں۔ احساس ہی نہیں، کیلکولیشن ہی نہیں دماغ میں کہ پہلے تم 500 روپے کا پیٹرول ڈلا کے کتنی دور جاتے تھے اور اب اتنی کم دور جا رہے ہو۔ بس ایسے ہی چل رہا ہے، لوٹنے والے لوٹ رہے ہیں، اور جو صحیح راہ پہ لے جا سکتا ہے ملک کو، اس کو انہوں نے کیا ہے بند۔ اب دعا کیجئے اور ہمت کیجئے کہ اس کو باہر نکالیں۔ اب جرنیلوں کو، ججز کو میں ان سے کہتا ہوں، پاور ہاؤسز سے، کہ یار کچھ فرض تو ادا کرو، اس کو باہر نکالو۔ اب یہ دعویٰ انہوں نے آگے کر دیا تھا عاصم منیر صاحب نے کہ میں اتنی $20 بلین کی انویسٹمنٹ لے آؤں گا اور سعودی عرب سے کہہ دوں گا 4 بلین تو ہم آپ کو واپس ہی نہیں دیں گے، میری ایسے تعلقات ہیں، اور یہ ککھ نہیں آیا، کوئی نیا انویسٹر نہیں آیا، بلکہ جو تھے وہ بھاگ گئے صاحب، وہ بھاگ گئے۔ پوری لسٹ پڑھ لیجیے آپ جا کے جو چھوڑ کے چلا گیا ہے۔ کب سے تلوے چاٹ رہے ہیں، کوئی مراد حاصل کی پاکستان کے لیے؟ بس اسی میں خوش ہیں کہ ٹرمپ نے ہماری تعریف کر دی۔ اب نسل در نسل یہ سودا دماغوں میں رہے گا کہ ہمارے دادا کی ٹرمپ نے تعریف کی تھی، امریکی صدر نے۔ یار یہ وہ لوگ ہیں، یہ ملک چلائیں گے؟ اتنی بڑی کرپشن کے بعد بھی آرام سے بیٹھے ہیں، کوئی ایکشن نہیں لے رہے، اور ان سے زیادہ بڑے مجرم وہ جرنیل ہیں، وہ ججز ہیں جو سب دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اور خاموش ہیں۔ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو برائے مہربانی اس کو شیئر کیجیے گا اور مجھے اپنے خیالات سے نوازیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔